अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग के अंदर हम आपको बुशरा बीबी के कारनामे बताएंगे कि बुशरा बीबी बनी गाला के अंदर क्या कुछ करती रही, इमरान खान कैसे उनके ताबे आ गए थे, कैसे जादू टूना किया जाता था और कैसे लोगों को अपने ही मुलाजमों के ज़रिए से डांट पिलवाती थी। पार्टी के लोगों और इमरान के दरमियान डिवीज़न और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान डिवीज़न कैसे बुशरा बीबी ने पैदा की और कैसे काले बकरों की बलि दी जाती थी, तमाम की तमाम तफसील सामने आ गई है। और ऐसे शख्स ने ये तमाम के तमाम राज जो है वो चाक करके रख दिए हैं जो सालों तक बुशरा बीबी के साथ रहा। क्या तफसीलात हैं वो आपको आज के व्लॉग के अंदर आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले हमारी आपसे होगी गुजारिश कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, ऐसे शख्स ने ये सारे राज जो है वो मीडिया के ऊपर आके बता दिए हैं जो सालों तक बुशरा बीबी के साथ रहा। और आपको याद होगा कि बुशरा बीबी की एक ऑडियो लीक हुई थी। इनाम खान जो है वो उनके एक मुलाजिम थे जो साबिक केयर टेकर थे बनी गाला के, यानी कि बनी गाला के अंदर क्या कुछ होता था उनकी मर्जी से ही होता था, उनकी मर्जी के बिना बनी गाला के अंदर कुछ नहीं होता था। किसी से मिलना हो, किसी ने बनी गाला के अंदर आना हो, इजाज़त लेनी हो, कोई बनी गाला से बाहर जाना हो, किसी ने कोई चीज़ बुलानी हो, किसी को वापस भेजना हो, तमाम की तमाम निगरानी इसी शख्स के अंडर थी जिसका नाम इनाम खान था। तो ये इनाम खान ने आके मीडिया के ऊपर जिरगा प्रोग्राम के अंदर सलीम साफ़ी को एक दबंग किस्म का इंटरव्यू दिया है। और ये वो इनाम खान है जिनकी और बुशरा बीबी की आपको पता है एक ऑडियो लीक हुई थी। उस ऑडियो के अंदर बुशरा बीबी इनाम खान को डांट पिला रही होती हैं कि आपको किसने कहा था कि तोशा खाना से आए हुए जो गिफ्ट बनी गाला के अंदर आ रहे हैं आप उनकी पिक्चर्स बनवाते हैं। ऐसा करने के ऊपर उन्हें डांटा गया था और ये कहा गया था आप जहाँ हैं वहाँ पर ही रहें। फ़ोन के ऊपर उन्हें डांटा गया था, आपको दोबारा बनी गाला के इर्द गिर्द आने की भी ज़रूरत नहीं है। ये वही इनाम खान है जो साबिक केयर टेकर रहे हैं बनी गाला के। तो उन्होंने आके जो इंटरव्यू दिया, इंटरव्यू के अंदर जो कुछ उन्होंने बातें बताई ना, तो लग आपको पता जाएगा कि बुशरा बीबी कितनी घरेलू खातून थी, कितनी वो मजहबी थी जिसको इमरान कहते थे ये तो मजहबी खातून है, इनको ना छेड़ा जाए, ये तो मेरी मुर्शिद हैं। तो मुर्शिद पाक जो इनके थे इमरान खान के, उनके कारनामे ज़रा देखिए कि क्या कुछ गुल खिलाए जाते रहे बनी गाला के अंदर। वीडियो शुरू करने से पहले एक माजरत भी करूंगा क्योंकि थोड़ा सा काम के रिनोवेशन का काम चल रहा था तो उसकी वजह से प्रॉपर शायद आपको मेरी साउंड जो है वो क्लियर नहीं आ रही हो या फिर कुछ रोशनी की प्रॉब्लम भी हो, तो इसलिए एडवांस जो है वो आपसे माजरत चाहता हूँ। नाज़रीन, इनका इंटरव्यू लिया गया जिसके अंदर इनसे सवाल किया गया कि आपकी और बुशरा बीबी की जो ऑडियो लीक हुई थी कि ये जेन्युइन है या नहीं, क्योंकि बुशरा बीबी ने इनकार कर दिया था कि ये मेरी ऑडियो नहीं है। और इन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल ओरिजिनल ऑडियो थी। इनाम खान का ये कहना है कि बिल्कुल ओरिजिनल ऑडियो है, जेन्युइन ऑडियो है और ये जो फ़ोटोज़ की बात की जा रही है वो फ़ोटोज़ अभी तक मेरे पास मौजूद हैं। ये वो फ़ोटोज़ हैं इनके अंदर जब सवाल किया क्या चीज़ें थी जो बनी गाला के अंदर लाई गई थी और आपने उनके फ़ोटो बनवा लिए थे, तो इनका कहना था कोई ख़ास चीज़ नहीं थी, इसके अंदर कालीन थे, डिनर सेट थे और ऐसी खजूरें वगैरह और दीगर चीज़ें थी। लेकिन मेरा एक प्रोटोकॉल होता था कि जो चीज़ आती है उसकी पूरी लिस्ट मरतब कर लूँ, उसका जो अपने पास प्रूफ रखूँ ताकि कल ये कोई इल्ज़ाम न लगाए कि आपने फलाना चीज़ें नहीं भेजी, कोई चीज़ें जो है वो कम निकल आई हैं। तो इसके ऊपर बुशरा बीबी को बेसिकली इनके ऊपर शक हो गया था कि ये फ़ोटोज़ ले रहे हैं, थर्ड पार्टी को ये चीज़ें सारी की सारी बता रहे हैं, तो इसलिए बुशरा बीबी ने इन्हें काम से जो है वो निकाल दिया था। अच्छा, फिर इनसे पूछा गया कि बनी गाला के अंदर जो गिफ्ट आते थे क्या वो तोशा खाना से ही आते थे या कहीं और से भी आते थे, तो इसके ऊपर इनाम खान ने ये कहा सिर्फ जो है वो तोशा खाना के गिफ्ट नहीं आते थे, और भी दीगर पॉलिटिशियन से भी आते थे और कुछ लोगों से गिफ्ट मंगवाए जाते थे। नहीं जी, ये इमरान खान की वो बेगम है जो कहते हैं ना कि वो घरेलू खातून थी, सियासत से कोई तल्लक नहीं था, सियासतदानों के अलावा भी लोगों से गिफ्ट मंगाए जाते थे और उन्हें बताया जाता था। इनाम खान कहते हैं मेरे ज़रिए कॉल करवाई जाती थी या मैसेजिंग करवाई जाती थी कि हमें ये चीज़ चाहिए, तो जो इमरान खान को चाहिए होती थी वो भी बुशरा बीबी बताती थी, इनाम खान के ज़रिए से कॉल जाती थी, तो फिर वो लोग जो है वो गिफ्ट भेजते थे। और इनके मुताबिक कि वहाँ पे बनी गाला के अंदर तलक ही सिर्फ उसी से रखा जाता था जो अमीर होता था। गरीब को ये जो मासूम अल खता थी औरत जो बनी गाला के अंदर बैठी हुई थी जिन्हें मजहबी तसर जो है वो दिया गया था, तो इन्होंने गरीब को मुँह ही नहीं लगाना था, सिर्फ अमीरों से इनकी दोस्तियाँ थी, यारियाँ थी और दोस्ती सिर्फ उन लोगों से थी जिनसे ये गिफ्ट जो बासानी डिमांड कर सकती थी। इन्होंने ये भी सवाल किया सलीम साफ़ी ने कि बुशरा बीबी के सबसे करीब कौन था,
तो इसके ऊपर इन्होंने कहा जी पहले तो जुल्फी बुखारी थे, लेकिन उनके ऊपर भी बैन लग गया था बाद में, उनको नंबर तक जो वो ब्लैक लिस्ट के अंदर डाल दिया था। और अगर कुछ भी कहना हो, जुल्फी बुखारी को मैसेज भेजना हो या उन्हें कोई बात सुनानी हो, तो उसके लिए जो लिंक था वो भी इनाम खान थे। आप अंदाज़ा लगा लेना इनाम खान कितने करीब थे। अब किसी को मैसेजिंग करनी हो, किसी से कोई चीज़ मंगवानी हो, किसी को डांट पिलानी हो, हालांकि आगे चल के आपको बताऊंगा कि डांट भी पिलवाई जाती रही बुशरा बीबी के ज़रिए से। बुशरा बीबी कोई ऐसी वैसी खातून नहीं जी, पूरी की पूरी डॉन थी जिन्होंने पूरे पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट चलाई और इमरान खान को यूं उंगलियों के ऊपर जो वो नचाती रहीं। फिर इनसे ये भी पूछा गया क्या ये सच है कि आपके ज़रिए से लोगों को डांट भी पिलवाई जाती रही? तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल, इसके अंदर तो कोई दूसरी दो राय है ही नहीं। मेरे ज़रिए से लोगों को कालें करवाई जाती थी, ताकि जो पार्टी के बड़े बड़े रहनुमा थे उनको भी धमकियां दी जाती रही या डराया धमकाया जाता रहा। तो इसके ऊपर बाज़ लोगों ने इमरान से शिकायत की थी कि आपने हमें जलील करना है तो बराह रास्त आप हमें कह लें, लेकिन आप इनाम के ज़रिए से हमें कॉल करवाते हैं तो वो हमें ज़्यादा जो है वो रिकत हमें चीज़ लगती है, हमें ज़्यादा जो है वो इंसल्ट महसूस होती है। तो काइंडली बराह करम अगर आपको कोई हमसे शिकायत है तो बराह रास्त हमें जो है वो आप कह दिया करें, इनाम के ज़रिए से हमें ना कहलवाएं। चूँकि इनाम साहरा एक मुलाजिम है, आप एक पॉलिटिशियन से कहीं उससे ऊपर हैं, लेकिन किससे? घर के मुलाजमों के ज़रिए से दूसरों की इंसल्ट करवाई जाती थी। फिर ये पूछा गया कि जहांगीर तरीन को जो फारग किया गया तहरीक इंसाफ से, तो क्या उसके पीछे बुशरा बीबी का भी हाथ था? तो इनका कहना था जी बिल्कुल बुशरा बीबी का इसके अंदर हाथ था, और बुशरा बीबी को ये एतराज़ था कि चूँकि खान साहब की वजह से ये लोग मशहूर हो गए हैं, तो खान साहब से ज़्यादा ये लोग फ़ायदा उठा रहे हैं। और उन्हें ये भी जो है वो इस चीज़ से नाराज़गी थी कि बुज़दार को, जिसको बुशरा बीबी ने अपॉइंट करवाया एज ए सीएम पंजाब की कोई वैल्यू नहीं है, उससे ज़्यादा जहांगीर तरीन को लोग जो है वो अच्छा समझते हैं, उनकी तारीफ़ करते हैं, उनको जो है वो अपना मोहसिन मानते हैं, लेकिन बुज़दार का कहीं पर नाम नहीं था। तो इसलिए थोड़ी सी जलन उनके अंदर मौजूद थी, जिसकी वजह से जहांगीर तरीन को इन्होंने फैसला किया कि खड़े लाइन लगाया जाए। और ऊन चौधरी के हवाले से जब इनसे सवाल किया गया सलीम साफ़ी की जानिब से, तो उन्होंने ये भी कहा कि बुशरा बीबी को ये शक था कि जहांगीर तरीन और अलीम खान का ये ऊन चौधरी ज़्यादा वफादार है इमरान खान की नस्बत। तो आपको पता है ना ऊन चौधरी किसी के साथ क्या हुआ था? तो आपको अगर शॉर्टली में बताऊं तो ऊन चौधरी इमरान खान की अलग बर्दारी के लिए एक दिन कबल इन्विटेशन कार्ड बांट रहे थे, और जब कार्ड तकसीम कर रहे थे साथ उनके ये इनाम खान भी थे, तो उस दौरान उन्हें एक कॉल जाती है और उस कॉल के अंदर बताया जाता है कि आप सुबह अलबरदारी के अंदर मत आइएगा, आपका आना हमारे लिए बदशगुन है। और ये ख्वाब देखा है जी हमारी पीरनी यानी कि बुशरा बीबी साहिबा ने। और दूसरी जानब इमरान खान ने उन्हें टेक्स्ट भी किया था जो आज तक ऊन चौधरी के पास मौजूद है, जिसके अंदर ये लिखा था कि आप काइंडली कल मेरी ओहद ड्रिंकिंग सेरेमनी के अंदर मत आइएगा, आपको आना हमारे लिए किसी तौर के ऊपर भी जो है वो ठीक नहीं है। तो फिर ये लें जी, जितने मोहसिन थे इमरान खान के, जो इमरान के दाएं बाएं घूमने वाले लोग थे, इमरान को सपोर्ट करने वाले थे, जहांगीर तरीन जैसे लोग जो जहाज़ भर भर के इमरान के लिए लाया करते थे, वो उन लोगों को भी इमरान खान से कैसे बुशरा बेगम ने इंतहाई बारीक चाल चली और उन्हें जो है वो इमरान खान से अलग करके अकेले इमरान खान को अपने हाथ की जो है वो क्या कहते हैं अंगूठी बना के रख दिया कि जिधर चाहेंगे आप मेरी मर्जी के बिना नहीं जाएंगे। इसके अलावा इमरान खान के फैसलों के ऊपर बड़ा दिलचस्प है कि जब बुशरा बीबी फैसले करती थी तो क्या इमरान खान रिएक्ट करते थे, तो इसके ऊपर बड़ा ज़बरदस्त जवाब देते हैं जिसके ऊपर मुझे हंसी भी आती है और ताज्जुब भी होता है। उनका ये कहना था इनाम खान का कि इमरान खान को अगर कहीं पर उन्हें रिएक्ट करना पड़ भी जाए बुशरा बीबी के किसी फैसले के ऊपर, तो सुनवाई जो है वो उनकी नहीं जो है वो सुनी जाती थी, घर के अंदर उन्हें नहीं पूछा जाता था, फैसला वो ये होता था जो बुशरा बीबी करती थी। और इसकी वो मिसाल भी एक देते हैं कि एक पुराना मुलाजिम था, 20 से 25 साल उसे हो गए थे बनी गाला के अंदर, तो बुशरा बेगम ने उसे कॉल मुझसे करवाई, वो पिंडी के अंदर था, कि आप अपना सामान उठा के ले जाएं, आपकी इस घर के अंदर कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप नहीं आते तो सामान उठा के हम बाहर फेंक देंगे। क्या हुआ, उसे निकाला गया। दूसरे रोज़ सुबह सवेरे इमरान ने कहा जी ये चीज़ कोई मुझे पकड़ाई इनाम खान को कि ये आप उस बंदे को दे दीजिएगा। तो हैरत से ये कहते हैं मैंने इमरान की जानिब देखा कि वो उन्हें तो रात को फारग कर दिया गया है, नौकरी से निकाल दिया है। तो उन्होंने कहा किसने निकाला है? तो उन्होंने कहा जी बुशरा बेगम की कॉल आई थी, उन्होंने कहा कि इस बंदे को इस नौकरी से निकाल दो, यहाँ उसका कोई काम नहीं है। तो इमरान खान ने ये कहा ठीक है जी वो वापस आ जाएगा, ये चीज़ अपने पास रखो, वो वापस आ जाएगा। लेकिन इमरान खान ने ज़ाहिर जाके कोशिश की होगी, लेकिन बेगम साहिबा नहीं मानी और वो शख्स दोबारा नौकरी के ऊपर नहीं आ सका। यानी कि देखें कितनी अटल फैसला था बुशरा बेगम का कि जिसके ऊपर इमरान को घुटने टेकना पड़ गए। इसे कहते हैं घुटने टेकना। कितने कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने कहा था अब भाई आपकी कोई पर्सनैलिटी हो, घर के अंदर वैल्यू हो, एक चीज़ को घर से उठा के बाहर फेंक दिया जाए, आपके नहीं भाई वो घर की चीज़ है, ज़रूरत है, या कोई वफादार शख्स है उसे घर के अंदर रहना चाहिए, ये मेरे साथ इतना असर आया। लेकिन नहीं,
بشریٰ بی بی کے سامنے عمران خان کو وہاں پر بھی گھٹنے جو ہے وہ ٹیکنا پڑے. اور پھر کیا ہوا، کہتے ہیں کہ عمران خان یہ تھا نا کہ کیسے عمران خان کے تابع آ گئے. تو انہوں نے کہا جی عمران خان ایک ضدی آدمی تھے. سوال پوچھا کہ کیسے تابع آ گئے، تو کہا یہ عمران بڑا ضدی آدمی تھا. لیکن بشریٰ بیگم جیسے آئی ایک ایک دن کے حساب سے عمران خان بدلتے گئے اور ایسے بدلے کہ بشریٰ بیگم جو بھی حکم کرتی وہی کچھ ہوتا تھا. بلکہ عثمان بزدار کو اگر آپ دیکھ لیں تو بشریٰ بیگم کی سہیلی فرح گوگی جو کہ آج کل میڈیا کے اندر ہے، ان کے شوہر احسن جمیل گجر لائے تھے. احسن جمیل گجر اور فرح گوگی لائی تھی، ان کے کہنے کے اوپر اسے جب وہ سی ایم بنایا گیا تھا، کیونکہ بشریٰ بی بی ان کے پیچھے کھڑی تھی. کیونکہ بشریٰ بی بی نے یہ کہا تھا کہ جس شخص کو یہ لے کے آ رہے ہیں آپ نے اسی کو سی ایم پنجاب جو وہ لگانا ہے. اور انہی کے کہنے کے اوپر وزیر اعلیٰ پنجاب دیکھیں وہ غیر معروف خاتون جو کہتے تھے کہ یہ سیاسی نہیں ہے، یہ مذہبی ہے، یہ گھریلو خاتون ہے، وہ گھریلو خاتون کیسے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے اوپر جو حکمران لگایا گیا وہ بشریٰ بیگم کے کہنے کے اوپر لگایا گیا. اب آپ اندازہ لگائیں بشریٰ بیگم کا سیاست کے اندر کتنا ایک علم ہوگا. ایسے نہیں کہتے کہ پاکستان ایسے نہیں تباہ ہوا، پنجاب کی کیا حالت ہوئی ہے پچھلے 4 سالوں کے اندر. اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ ایسے لوگوں کو لگایا گیا جو صرف کھٹ پتلی تھی، جن سے فائدہ فرح گوگی، احسن جمیل گجر، بشریٰ بیگم اور عمران خان بھی ظاہر ڈیفینیٹلی اٹھاتے رہے ہوں گے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بشریٰ بی بی تصویریں دیکھ کے دیکھیں نا کہاں تک پہنچی ہوئی پیرنی تھی، تصویریں دیکھ کے فیصلہ کرتی تھی کہ کون سا شخص عمران کے حق کے اندر بہتر ہے. بھائی تصویریں، پھر تو سارے سسٹم ہی ختم ہو جانے چاہیے، پھر تو وفاداریاں بھی آپ نے تصویریں دیکھ کے کرنی ہے. آپ کے پاس کوئی اور پیرامیٹر ہی نہیں ہے، آپ لوگوں کی جو ہے وہ تصویریں دیکھیں گے اور بتائیں گے یہ وفادار ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. کیا کہنے جی بشریٰ بیگم کے. اور ان کا شخص کون تھا جو پرائم منسٹر آف پاکستان رہا ہے، جو اپنے آپ کو کیا کہتا تھا کہ میں نے دنیا کے اوپر رول کرنا ہے، یعنی کہ مسلم دنیا کا اپنے آپ کو حکمران کہتا تھا. سب سے بڑا لیڈر طیب اردگان کو تو یوتھ کے پیچھے چھوڑتے تھے، کہتے تھے نہیں کپتان ہمارا آگے ہے. اور کیا وہ اپنی بیگم کے نیچے لگا ہوا، بیگم جو آرڈر کرتی اسی کے کہنے اوپر بزدار کو لگایا گیا، اسی کے کہنے کے اوپر علیم خان جہانگیر ترین اون چودھری کو پارٹی سے نکال کے رکھ دیا گیا. اور اس کے کہنے کے اوپر یہ توشہ خانہ کے اندر وارداتیں بھی ڈالی گئیں. اور آج کھٹے لائن وہی کپتان لگا ہوا ہے. میرے خیال میں یہ قومی یوتھ کو دیر سے سمجھ آئے گی. پھر جی کسی کی تقرری کرنی ہو تو اس کے لیے بھی عمران خان سے تصویریں منگاتے تھے، بشریٰ بیگم کو دکھاتے تھے، پھر بشریٰ بیگم ڈیسائیڈ کرتی تھی ہاں بھائی یہ بندہ ٹھیک ہے یا نہیں. یعنی کہ ان کے پاس جو پیرامیٹر تھے کسی کو جانچنے کے وہ تصویر تھی جس کو بشریٰ بھی دیکھتی تھی اور ظاہر ہے پھر کیلکولیٹ کیا کرتی ہوں گی، فون کرتی ہوں گی جہاں سے ان کے رابطے تھے کہ ہاں بھائی یہ بندہ ٹھیک ہے یا نہیں، یہ ہمارے کام آ سکتا ہے یا نہیں، ہماری بات مانے گا یا نہیں. کپتان کی نہیں، کپتان کو چھڈو، ہماری باتیں اسے ماننا چاہیے. تو وہ ساری چیزیں کیا کرتی تھی. عمران کو انگلیوں کے اوپر نچایا گیا جی. بھائی صاف سی بات ہے، جب ٹکٹ تقسیم کیے جاتے تھے تحریک انصاف کے اندر تو کیا ہوتا کہ یہی انعام خان پوری فہرست بناتے، اس کے اندر اس کینڈیڈیٹ کا فوٹو بھی ہوتا، وہ رات کو بشریٰ بیگم کے حوالے کی جاتی، صبح عمران خان آ کے فیصلہ سناتے کہ ہاں بھائی میں نے رات کو بڑا سوچا ہے، فلاں شخص ریجیکٹ ہے، فلاں ایکسیپٹ ہے، فلاں کو ٹکٹ ملے گا، فلاں کو نہیں مل سکا. کیونکہ بشریٰ بیگم کا آرڈر تھا. اس شخص کو یہ کہتے تھے کہ مسلم دنیا کے اوپر رول کرے گا. جس شخص کی اپنے گھر کے اندر نہ سنی جا رہی ہو نا وہ کبھی بھی حکمران نہیں بن سکتا ہے، وہ دنیا کے اوپر رول نہیں کر سکتا ہے. ایسا شخص جس کی گھر کے اندر نہ سنی جا رہی ہو، جس کی مرضی سے آپ ایک ملازم گھر کے اندر نہ رکھ سکیں. آپ چاہتے ہیں کہ وہ پوری دنیا کے اوپر رول کرے، آپ چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان پورا سسٹم اس کی انگلیوں کے اوپر ناچے، ایسا ہرگز ممکن نہیں ہے. اس کے بعد آ جاتی ہیں جی بڑی زبردست چیزیں. زبردست سے مراد کہ وہ جادو ٹونے والی چیزیں آ جاتی ہیں جس کا یہاں پہ تذکرہ ہے. سنیے گا، بڑے مزے کی یہاں پہ سے سٹوری ہے. یہ پوچھا گیا کہ کیا ہوتا تھا یہ جادو ٹونے کی جو باتیں ہو رہی ہیں، کیا اس کے اندر سچائی ہے؟ تو کہتے ہیں ہاں جی بکرے ذبح ہوتے تھے اور میری یہ ڈیوٹی تھی کہ کالا بکرا ہر 2 ہفتے بعد، ان کے ہر 15 دن بعد کالا بکرا ہم نے لانا تھا. اور یہ بشریٰ بیگم کہتی تھی، ہمیں بتایا جاتا تھا کہ یہ عمران کا صدقہ ہے. اور عمران خان صاحب بھی دیکھیں ان کا اعتقاد کتنا مضبوط ہے، اللہ کے اوپر کتنا ان کا عقیدہ تھا کہ 1.25 کلو گوشت کے اوپر ہاتھ رکھ کے صبح جاتے تھے، اس گوشت کو چھت کے اوپر اور کبھی ملازموں کے اندر تقسیم کیا جاتا تھا. اور جو بکرے کی سری ہوتی تھی اکثر اس کو قبرستان کے اندر پھینکا جاتا تھا. لیں جی یہ 2022 اور 2023 کے اندر یہ کچھ پاکستان کے اندر مطلب 21 22 23 کے اندر یہ چیزیں چلتی رہی. خیر 22 کے اندر تو کپتان رہا ہی نہیں تھا گورنمنٹ کے اندر، 23 کے اندر تو نہیں رہا تھا. تو یہ سارا کچھ جو کچھ ہوتا رہا. پرائم منسٹر آف پاکستان جو سابقہ پرائم منسٹر ہیں، جس کو یہی یوتھ یہ چاہتے ہیں کہ وہ مسلم دنیا کا واحد لیڈر ہے، وہ گھر میں کیا کرتا تھا، وہ بکروں کی سریاں اٹھا کے قبرستانوں کے اندر بچھوائی جاتی تھی، گوشت چھتوں کے اوپر ڈالا جاتا تھا، کالے بکروں کی بلی جو ہے وہ چڑھوائی جاتی تھی. تو آپ کیا کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص مدینے کی ریاست بنانے چلا تھا؟
ایسا شخص مزید کی ریاست جو بنائے گا جس کا اعتقاد ایک پیرنی کے اوپر اور صرف ان کے بکرے کالے بکروں کی بلی چڑھانے کے اوپر ہے. جو شخص یہ بلیو کرتا ہے وہ پاکستان کی کیا قسمت بدلے گا اور اپنی کیا قسمت لکھے گا. وہ جو قسمت اس نے لکھنا تھی نا وہ اب جیل کے اندر جو ہے وہ موجود ہے اور وہاں جا کے اب اپنی اگلی قسمت کے بارے میں وہ رونا رو سکتا ہے. اور یہ بھی ایک بڑی چیز جو سامنے لائی کہ میرے خیال میں اس میں پہلے کبھی نہیں آئی تھی کہ 3 کروڑ روپے، یہی امان اللہ کہتے ہیں، انعام اللہ یہ کہتے ہیں کہ 3 کروڑ بشریٰ بیگم نے میرے حوالے کیا کہ آپ لیں عمران خان کے اکاؤنٹ کے اندر ڈالیں. اب یہ 3 کروڑ انہوں نے کہا جی میں کیسے ڈالوں، عمران تو پائی کا حساب لیتے ہیں. تو انہوں نے کہا اگر انہوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کوئی گھر کے اندر ایسی چیزیں تھی جو بیگم نے سیل کر دی، تو جا کے انہوں نے اکاؤنٹ کے اندر ڈالی. تو کہتے ہیں بعد میں جب مجھے پتا چلا کہ توشہ خانہ کی جو گفٹ تحائف جو ہے وہ سیل ہوئے ہیں، جس ڈیٹ کو وہ سیل ہوئے تھے اسی روز یہ پیسے دیے گئے اور جا کے میں نے بینک اکاؤنٹ کے اندر جمع کروائے. تو براہ راست آپ دیکھ سکتے ہیں کہ توشہ خانہ کے گفٹ کس نے بیچے، کس کے کہنے کے اوپر بیچے، کس کے پاس وہ اماؤنٹ آئی اور بشریٰ بیگم نے کیسے اسے عمران کے اکاؤنٹ کے اندر جمع کروائے. تو سارا سینیریو وہ کھل کے سامنے آ جاتا ہے. وہ بشریٰ بیبی جو گھریلو خاتون تھی جس نے اس ملک کو تگنی کا ناچ نچایا، دوسروں کے اوپر جو ہے وہ بغاوت کے مقدمے کرواتی رہی، سب کو جو ہے وہ غطار وطن کے سرٹیفکیٹ تقسیم کرتی رہی. بڑی گالا کے اندر عمران خان کا انہوں نے کیا اشر کر کے رکھا تھا، کس لیول کے اوپر عمران خان کو پہنچا دیا تھا اور عمران خان کو کیسے جو ہے وہ سب سے الگ کر کے تنہا کر کے آج کے حالات کے اندر پہنچایا. تو اس کے پیچھے ایک ہی چہرہ آپ کو سب سے بڑے لیول کے اوپر نظر آئے گا اور وہ چہرہ بشریٰ بیگم کا.